रहीम। ज़फ़र इकबाल उर्दू अकेडमी तैयारी बरए लेक्चरर उर्दू मिसाली पर्चा नंबर 5। सर वक्त पे कुलियात ज़ौक़ की तस्वीर है। ज़ौक़ बहादुर शाह ज़फ़र के उस्ताद थे, इन्हें ख़ाक़ानी हिंद का लक़ब दिया गया। पहला हिस्सा है हमारा उर्दू अदब की मुख्तसर तरीन तारीख़ डॉक्टर सलीम अख्तर। दश्त, मानी, सहरा, जंगल, वीराना। क्या गुल खिलेगा देखी है फसले गुल तो दूर, और सुए दश्त भागते हैं कुछ अभी से हम। मोमिन का शेर है। फसले गुल में उशाक का जुनून बढ़ जाता है। उफ्तादे तबा फितरत या जिबिल्लत को कहते हैं। मीर का एक खूबसूरत शेर है। चलते हो तो चमन को चलिए, कहते हैं कि बहारां हैं। बात हरे हैं फूल खिले हैं, कम कम बादो बारां है। चलते हो तो चीन को चलिए, सफ़रनामा है इब्ने इंशा का। बुलबुल मुअन्नस है। गुलशन में आग लग रही थी रंगे गुल से मीर, बुलबुल पुकारी देख के साहिब परे परे। गालिब का शेर है। मैं चमन में क्या गया, गोया दबिस्तां खुल गया, बुलबुलें सुनकर मेरे नाले गज़ल ख़ां हो गई। बरसात हिजर का इस्तियारा है। तारीख़ अदबियात मुसलमानाने पाको हिंद अज़ डॉक्टर ख्वाजा मोहम्मद ज़िक्रिया। सबरस एक तमसील है, यानी इसमें तमसीली किरदार हैं, और इसका दूसरा अनवान है किस्सा हुस्नो दिल। मुल्ला वजही ने सबरस का किस्सा फ़ताही निशापुरी से अख़ज़ किया। सबरस की अहमियत इसके असलूब की वजह से है। इहाम गोई मोहम्मद शाह के दौरे हुकूमत में मार्ज़े वजूद में आई। उर्दू अदब की मुख्तसर तारीख़ अज़ डॉक्टर अनवर सदीक़। उर्दू बिरज भाषा से निकली है, मोहम्मद हुसैन आज़ाद कहते हैं। दरियाए लताफ़त इंशाअल्लाह ख़ान इंशा ने लिखी। बागो बहार मीर अमन देहलवी ने लिखी। जब अकबर बादशाह तख्त पर बैठे तो चारों तरफ के मुल्कों से सब लोग उनकी कदरदानी के लिए इकट्ठे हुए, और हर मुल्क के अफराद की ज़बान और गोयाई जुदा जुदा थी। इकट्ठे होने से आपस में लेन देन, सौदा सलफ़ और सवाल जवाब का करके उर्दू ज़बान में करार हुई। ये फरमान है मीर अमन देहलवी का। उर्दू ज़बान की इब्तदा शहनशाह अकबर के दौर में हुई, डॉक्टर बाइट बर्जेंट कहते हैं। उर्दू अदब की तारीख़ अज़ डॉक्टर तबस्सम काश्मीरी। कदीम तरीन शायर है मसूद साद सुलेमान लाहौरी। मसूद साद सुलेमान का दौरे हयात 1074 से 1221 तक है। लबाबुल अलबाब किताब है मोहम्मद औफ़ी की, और मोहम्मद साद सुलेमान के दीवान जो हैं वो 3 हैं। मोहम्मद औफ़ी लबाबुल अलबाब में कहते हैं, जिनके जो अरबी ज़बान में हैं, फ़ारसी में हैं, हिंदी में हैं। अमीर खुसरो ने भी तज़किरा गुरतुल कमाल में ज़िक्र किया मसूद साद सुलेमान का। तारीख़ अदब उर्दू अज़ डॉक्टर जमील जालवी। अमीर खुसरो के रेख्ता की मिसाल है। जिहाल मस्की मकन तो गाफल, दुराए नैना बनाए बतियाँ, के ताब हिजरा न दारम ऐजा, न लियू काहे लगाए छतियाँ। सबरस मुल्ला वजही ने को मुरतब किया मौलवी अब्दुल हक ने। हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया के मज़ार पर अमीर खुसरो का शेर दर्ज है। खालिक के बारी अमीर खुसरो की मंजूम लुगत है, और इसमें अरबी और फ़ारसी के हिंदी और उनके मुतरादफ़ और मानी हैं। फ़ने लुगत की सबसे कदीम लुगत है मुसलसाते कुतरब, जो अबू अली मोहम्मद कुतरब ने लिखी। कुलीद उर्दू से है। कायदे आज़म लाइब्रेरी लाहौर के प्लेटफार्म से छपने वाले मजल्ले का नाम है मुखज़न। उर्दू और पंजाबी के मारूफ मिज़ाह निगार अनवर मसूद फ़ारसी ज़बान के उस्ताद हैं। उर्दू की आखिरी किताब उर्दू मज़ाही अदब की उम्दा किताब के मुसन्नफ़ हैं इब्ने इंशा। फ़रंग आसफ़िया उर्दू की बेहतरीन लुगत है, जो सैयद अहमद देलवी ने लिखी। अरबी, फ़ारसी और तुर्की इस्तेमाल अल्फाज पर मबनी अहम लुगत फ़रंग आमरा अब्दुल्ला ख़ान खुश्की ने लिखी। उर्दू जनरल पट्टी
پورس کے ہاتھی نسیم حجازی کا ناول ہے۔ توبہ ٹیک سنگ شاہکار افسانہ ہے سعادت حسین منٹو کا۔ محمد عمر میمن کی ادبی شناخت ترجمہ نگاری کے حوالے سے ہے۔ ڈاکٹر طاہر سعید ہارون دوحہ نگار ہیں۔ ریختہ رسا چغتائی کا مجموعہ کلام ہے۔ FPSC صاحب کا پیپر، حالی کی شادی 17 برس کی عمر میں ہوئی۔ 9 برس کی عمر میں حالی کے والد کا انتقال ہوا۔ مسدس حالی سر سید کے کہنے پر لکھی گئی اور مسدس حالی کا موضوع ہے مد و جزر اسلام۔ PPSC صاحب کا پرچہ جات، تحسین و تردید، لکھی فتح محمد ملک نے۔ یادوں کی دنیا، یوسف حسین خان نے۔ ترجمے کا فن، مرزا حامد بیگ۔ خابرو ناول ہے جوگیندر پال کا۔ تشبیہ کا تعلق نہ پایا جائے تو مجاز مرسل کہلاتا ہے۔ MA BS سلیبس، ابراہیم ذوق کا دور حیات 1790 سے 1854 ہے۔ اپنے استاد حافظ غلام رسول شوق کی نسبت سے ذوق تخلص رکھا، یعنی شوق اور ذوق۔ وفات سے قبل کہا گیا شعر، کہتے ہیں آج ذوق جہاں سے گزر گیا، کیا خوب آدمی تھا خدا مغفرت کرے۔ 19 برس کی عمر میں اکبر شاہ ثانی نے خاقانی ہند کا خطاب دیا۔ بہترین قصیدہ گو ہیں رفیع سودا اور ابراہیم ذوق دونوں۔ درست تلفظ، املاء، محاورات، آسی سین سے ہو تو آرزومند، آسی سواد سے ہو تو گناہ گار۔ جبا سائی کرنا، منت سماجت کرنا، مذاق کے جبا سائی، سجدے کا ذوق۔ اٹاری، بالا خانہ، اوپر والا کمرہ۔ علم بیان و بدی، جہاں میں اہل ایمان صورت خورشید جیتے ہیں۔ ادھر ڈوبے ادھر نکلے، ادھر ڈوبے ادھر نکلے، اقبال کا شعر ہے اور اس میں تشبیہ کا استعمال کیا گیا ہے۔ مشبہ ہے اہل ایمان، مشبہ بے خورشید، اور عروج و جوال ہے مشبہ بجائے شبہ۔ حرف تشبیہ ہے صورت اور غرض تشبیہ ہے مومن کی متحرک اور انقلابی شخصیت کو بیان کرنا۔ گرامر میں اسم جامد، ایسا کلمہ جو خود تو کسی کلمے سے نہ نکلا ہو، ایسا اسم، اور نہ ہی اس سے دوسرے کلمات بنائے جا سکیں۔ اسم مصدر، ایسا اسم جو خود تو کسی کلمے سے نہ بنا ہو مگر اس سے دوسرے کلمات بن جائیں۔ مثلا لکھنا، پڑھنا، اور اس کی پہچان ہوتی ہے نا۔ اسم مشتق، جو مصدر سے بنا ہو لیکن اس سے نیا کلمہ نہ بنے، جیسے لکھنا سے لکھائی، پڑھنا سے پڑھائی۔ معنی کے لحاظ سے اسم کی 2 اقسام ہیں، اسم معرفہ، اسم نکرہ۔ نکرہ عام لفظ، جدید ادب میں ہے طفل برہنہ پا کا عروج، جلیس احمد خان ترین نے لکھی۔ دیکھ لی دنیا ہم نے غضنفر نے لکھی۔ کاغذی گاٹھ خالدہ حسین نے 2002 میں لکھا۔ مشہور ناول دائرہ محمد عالم بٹ نے لکھا۔ توضیح لسانیات HA گلیسن نے لکھی۔ اردو کی لسانی تشکیل مرزا خلیل احمد بیگ نے لکھی۔ ادبی و لسانی تحقیق ڈاکٹر آتش درانی نے لکھی۔ ابراہیم ذوق کا دور حیات 1790 سے 1854۔ میں اکیلا ہی چلا تھا جانب منزل مگر لوگ ساتھ آتے گئے اور کارواں بنتا گیا، مجروح سلطان پوری کا شعر ہے۔ جنرل نالج میں ہے اسٹیٹ بینک پاکستان کا پہلا گورنر زاہد حسین۔ جناح پاکستان اور اسلامک آئیڈینٹی اکبر ایس احمد نے لکھی۔ 22 سال میں تاج محل شاہ جہاں نے اپنی بیوی ممتاز بیگم کی یاد میں بنایا۔ زمین پر سمندری پانی کی مقدار 97%۔ بائٹ کا دوسرا نام بائنری ڈیجٹ۔ وٹامن ای میں سیلیریم پایا جاتا ہے۔ عالمی عدالت انصاف کے جج ہیں 15۔ 190 میل لمبا کوہ کھیرتھر صوبہ بلوچستان میں واقع ہے۔ 1970 میں بلوچستان کو صوبے کا درجہ ملا۔ قراقرم ہائی وے کی بلندی 810 میل ہے۔ لارڈ ویول سیکنڈ لارجسٹ وائسرائے تھے۔ کٹاس راج مندر چکوال میں ہے۔ نواب آف کالا باغ میاں والی کا گورنر تھا۔ قلعہ ٹک اکبر نے بنوایا۔ IRSA یہ دریائے سندھ کے پانی کا ادارہ ہے۔ سندھ ساگر دوآبہ دریائے سندھ اور دریائے جہلم کے درمیان ہے۔
مجاہد انور پاکستان کے موجودہ ایئر چیف ہیں۔ 21 فروری مادری زبان کا دن ہوتا ہے۔